हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलॉग में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे, स्पेशली एक टॉपिक जिस पे थोड़ा वक्त जो है वो दरकार है। मैं कोशिश करूंगी कि उसके तमाम पॉइंट्स जो है वो आज के वीलॉग में शामिल कर लें, और वो है 27वीं तरमीम के हवाले से। 27वीं तरमीम को लेकर बिलावल भुट्टो का एक ट्वीट आया और उसके बाद से हम देख रहे हैं कि बाज़गश जारी है कि क्या क्या इसमें पॉइंट्स शामिल होंगे। 26वीं तरमीम में ऐसा क्या रह गया था जो कि अब 27वीं तरमीम जो है वो लाई जा रही है, जिसका इम्कान तो काफ़ी टाइम से था, लेकिन ज़ाहिर वज़रा जो है वो 26वीं तरमीम का जैसे इनकार करते रहे वैसे 27वीं तरमीम का भी इनकार करते रहे। लेकिन अब जो है वो मामलात ज़रा पर्दा जो है वो खुल गया है और मामलात जो है वो सामने आ रहे हैं। लेकिन बिफोर वी गो टू 27th अमेंडमेंट, आई वुड लाइक टू डिस्कस इंडिया की जीत जो कि उन्होंने अपने नाम कर ली। तो द वर्ल्ड ऑफ क्रिकेट में सिर्फ क्रिकेट का हम देखते हैं। इसमें जो नाम है जो कि वर्ल्ड डिस्कसिंग है, उसमें दीप्ति शर्मा है। दीप्ति शर्मा ने वर्ल्ड कप फाइनल में 58 रन्स और 5 विकेट्स जो हैं वो हासिल की और एक रिकॉर्ड कायम किया। वो किसी भी वनडे नॉकआउट मैच में मर्द या औरत में हाफ सेंचुरी और 5 विकेटें लेने वाली पहली खिलाड़ी जो है वो बन गई हैं। उन्होंने टूर्नामेंट में 22 विकेटें हासिल की, जो खवातीन वर्ल्ड कप की तारीख में मुश्तरका तौर पर दूसरी सबसे ज़्यादा है। 215 रन्स और 20 से ज़ायद विकेटों के साथ वो वर्ल्ड कप में डबल हासिल करने वाली पहली खिलाड़ी जो है वो बन गई है। तो एक ज़बरदस्त परफॉर्मेंस जो है वो इंडियन क्रिकेट की तरफ से नज़र आई, चाहे उनकी बॉलिंग देख लें, बैटिंग देख लें, उनका कॉन्फिडेंस ऑन ग्राउंड देख लें। ये तमाम चीज़ें जो हैं मिलकर जो है वो एक अच्छी टीम बनाती हैं। टीम की यूनिटी आप देख लें। तो इसलिए जो है वो हमने देखा कि किस तरह से जो है वो उन्होंने ये वर्ल्ड कप अपने नाम किया। 52 रन से जो है वो साउथ अफ्रीका को शिकस्त दी उन्होंने। दीप्ति के अलावा जमाइमा का जिक्र जो है वो आपने भी देखा होगा, सब ने जो है वो देखा है, क्योंकि सोशल मीडिया पे जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो गई जमाइमा रॉड्रिग्स, जिसने सेमीफाइनल में 339 रन का टारगेट चेज करने में इंडिया को ज़बरदस्त जो है वो एक सपोर्ट दी। ज़बरदस्त बल्लेबाजी का मुजाहरा किया उन्होंने और नॉट आउट रहते हुए 134 बॉल्स पे उन्होंने 127 रन्स बनाए और इंडिया को फाइनल तक पहुंचाया। फिर हमने देखा कि उसके बाद जो है वो उनके कुछ इमोशनल मोमेंट्स जो हैं वो भी नज़र आ रहे थे सोशल मीडिया पे। एक इमोशनल किस्म की जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी। जमाइमा का केस इसलिए इमोशनल है क्योंकि इन पे जो इंडिया के हिंदुत्व एक्सट्रीमिस्ट हैं उन्होंने इनको जो है बहुत ज़्यादा हरासा किया। एक टाइम पे यहाँ तक कि इनके वालिद जो हैं उनको भी हरासा किया गया और तरह तरह के इल्ज़ाम जो है वो इन पे लगाए गए, जिसके बाद जो है वो डिप्रेशन में भी रहीं काफ़ी अरसे तक और उससे निकलने में जो है वो उनको काफ़ी टाइम लगा। उनके वालिद पे भी इल्ज़ाम लगाया गया कि वो किसी क्लब में जो है वो कन्वर्जन एक्टिविटीज़ करते हैं, इसलिए उनको उस क्लब से जो है वो निकाल दिया गया। और इस किस्म की जो सारी बल्कि ये सारी जो बातें थी वो जमाइमा की इस ज़बरदस्त इनिंग्स के बाद जो है वो कुछ लोग जो बाज नहीं आते उन्होंने इन बातों को वापस से जो है वो हाईलाइट किया और वापस से ये बातें शुरू कर दी। कुछ लोगों ने जो है वो क्रिटिसाइज़ भी किया कि जमाइमा ने एक स्लो इनिंग खेली, लेकिन बहरहाल ज़बरदस्त परफॉर्मेंस जो है वो जमाइमा ने जो है वो दिखाई। डिस्पाइट ऑल द क्रिटिसिज्म दैट शी हैज़ गॉन थ्रू, डिस्पाइट ऑल द डिप्रेशन दैट शी हैज़ गॉन थ्रू, शी हैज़ कम आउट स्ट्रॉन्गर। और उन्होंने जब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ किया तो उन्होंने सबसे पहले कहा थैंक्स टू जीसस। तो जो एक स्ट्रेंथ उनमें नज़र आई वो देखी जा सकती थी और ऑब्वियसली वो स्ट्रेंथ, वो कॉन्फिडेंस जो है इट वाज बेस्ड ऑन हर परफॉर्मेंस, जो कि एक ज़बरदस्त वो जानती हैं कि उन्होंने परफॉर्मेंस दिखाई है और तभी वो इतने खुले तरीके से जो है उन्होंने इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब जाहिर है ये जो वर्ल्ड कप है, जो ये जीत है वुमेंस क्रिकेट की हो या मेंस क्रिकेट की हो, इसके पीछे जो उनकी मैनेजमेंट है, जो उनकी लीडरशिप है, ये सारा उसका कमाल है। जो कंसिस्टेंसी नज़र आती है, जो चांसेस दिए जाते हैं, जो प्लेटफॉर्म्स दिए जाते हैं, जिस तरह से डोमेस्टिक क्रिकेट को डेवलप किया जाता है और वहाँ जो चांसेस दिए जाते हैं उसके बाद जो है वो ये रिजल्ट आता है। तो एक पूरा प्रोसेस है जिससे गुजरा जाता है किसी भी स्पोर्ट्स में और तब जाके जो है वो हम इसके रिजल्ट्स देखते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि एडहॉक बेसिस पे, डे टू डे बेसिस पे जो है वो डिसीजंस दिए जाएं और फिर ये एक्सपेक्ट किया जाए कि ये डिसीजंस जो हैं वो आपको किसी किस्म का रिजल्ट देंगे। जय शाह जो हैं उनको इंडियन वुमेन क्रिकेट के लिए उनके किरदार पर बहुत उनको जो है वो सराहाया जा रहा है। उनकी क़यादत में वुमेन प्लेयर्स की तनख्वाहें जो हैं वो मेन क्रिकेटर्स के बराबर जो है वो कर दी गई हैं, जिससे ऑब्वियसली एक अलग किस्म का कॉन्फिडेंस जो है इंडिया की वुमेन क्रिकेट टीम में जो है जो खिलाड़ी हैं उनमें नज़र आया है। तो ये कुछ इकदाम जो हैं वहाँ पर लिए गए हैं। उन्होंने वुमेन क्रिकेट के इनामात में भी 300% जो है वो इजाफा किया है, जिससे इनामी रकम $2.8 मिलियन से बढ़कर $14 मिलियन तक जो है वो जा पहुंची है। तो ये कुछ इंसेंटिव्स हैं जो कि नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा जय
शान ने डोमेस्टिक वुमेन क्रिकेट में जो है वो उसको काफ़ी मजबूत बनाया, उसको जो है वो काफ़ी डेवलप किया, इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है वो मजबूत बनाया, और उन्होंने वुमेन प्रीमियर लीग को हकीकत में जो है वो तब्दील करके वुमेन क्रिकेट को एक नया बूस्ट, एक नई पहचान जो है वो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे दी है। तो ये तमाम इक़दामात किए गए हैं, उसके बाद ये पॉसिबल हुआ है कि उनकी वुमेन क्रिकेट टीम आज जहाँ नज़र आ रही है वहाँ नज़र आ रही है, क्योंकि उसके पीछे एक प्रोसेस है, एक लॉन्ग टर्म जो है पॉलिसीज़ हैं जो कि नज़र आती हैं। हमारे यहाँ तो वुमेन क्रिकेट तो दूर की बात है, मेन क्रिकेट में ही जिस किस्म की इनकन्सिस्टेंसी जो नज़र आई है, ख़ासतौर पर ये साल तो कुछ ज़्यादा ही जो है वो स्पेशल रहा है। जब कोई नया वज़ीर आज़म आता है, चेयरमैन PCB बदल दिया जाता है, जैसे ही चेयरमैन PCB बदला जाता है उसके बाद हम देखते हैं सिलेक्शन कमेटी में चेंजेस आते हैं, बोर्ड में चेंजेस आते हैं, कैप्टन में चेंजेस आते हैं, और इस तरह थ्रू आउट पूरा टॉप से लेकर नीचे तक जो है वो एड हॉक चेंजेस जल्दी जल्दी जो है वो किए जाते हैं। अपने जो पसंदीदा लोग हैं उनको भर्ती कर लिया जाता है, जो नापसंदीदा हैं उनको निकाल दिया जाता है। पॉलिसीज़, एटलीस्ट पॉलिसीज़ में तो कंटिन्यूएशन रह सकती है ना, उसको भी जो है वो तब्दील कर दिया जाता है। तो जैसे मैंने कहा कि ये साल तो कुछ स्पेशल रहा। अभी टेस्ट सीरीज़ चल रही थी, उसके बीच में जो है वो शाहीन को अनाउंस कर दिया गया कि वो ODI कैप्टन होंगे। उसके बीच में ही अनाउंस कर दिया गया कि बाबर आजम जो हैं वो उनको वापस T20 स्क्वाड में जो है वो शामिल कर लिया गया है। उसी दौरान उन्हीं मैचेस में जो है वो रिजवान भी खेल रहे थे। तो ये अनाउंसमेंट्स जो हैं वो ड्यूरिंग द मैच एड हॉक बेसिस पे जो है वो की गई। क्यों शाहीन को कैप्टन बनाया गया ODI का, क्यों जो है वो पहले सलमान अली आगा को जो है वो T20 का जो है वो कैप्टन बना दिया गया था, क्यों बाबर आजम को जो है वो T20 स्क्वाड में जो है वो वापस लाया गया, इसके पीछे क्या रीजनिंग थी, ये किसी को जो है बताना ज़रूरी नहीं समझा गया, ना फैंस को ना किसी और को। तो ये इनकन्सिस्टेंसी जो नज़र आती है पाकिस्तान में, वो वुमेन क्रिकेट तक तो हम पता नहीं कभी पहुँचेंगे, वो तो मेंस क्रिकेट को भी जो है वो खा गई है, ये इनकन्सिस्टेंट पॉलिसीज़ जो नज़र आ रही हैं। देयर इज़ अ लॉट टू लर्न। हम उनका इंडिया का मेंस क्रिकेट तो क्या, हम अभी वुमेन क्रिकेट ही देख लें और उससे भी जो है वो दो चार हम अच्छे सबक जो है वो सीख सकते हैं। इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम जो है उनकी प्रीमियर लीग और डोमेस्टिक कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो ज़बरदस्त किस्म के जो है वो उनको कॉन्ट्रैक्ट्स दिए गए हैं। सबसे कम अर्निंग वाला प्लेयर भी जो है वो 10 लाख इंडियन रुपए जो है वो ले जाता है। हाईएस्ट पेड जो है वो उसको 2 करोड़ इंडियन रुपए वो बना लेता है, और ये पर सीज़न या पर टूर्नामेंट जो है वो उनको ये पेमेंट्स की जाती हैं। जबकि पाकिस्तान की वुमेन क्रिकेटर्स की मैक्सिमम कमाई सिर्फ लगभग 10 लाख होती है, जो कि एक साल के दौरानिए पर होती है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा फ़र्क जो है वो नज़र आ रहा है, और इसी से जो है वो मोटिवेशन आती है। इसी से ज़ाहिर है आप अपनी अगर फैमिली को सपोर्ट कर रहे हैं, फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो आपको मिलती है। तो कितना बड़ा फ़र्क है और कितना ज़्यादा काम जो है वो इंडिया ने किया है, ना सिर्फ अपनी मेंस टीम पे, वो तो हमने देखा ही है, अब वुमेंस टीम भी इस बात का सबूत है कि इंडिया ने पीछे जो है वो बहुत ज़्यादा मेहनत की है, अपने प्रोसेसेस पे मेहनत की है, कंसिस्टेंसी पे जो है वो मेहनत की, अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट को उन्होंने इवॉल्व किया है किस तरह से। इसके अलावा जी 27वीं तरमीम के हवाले से जो है वो बात कर लेते हैं। ऐसा लग रहा था कि 27वीं तरमीम तो जब किसी रहनुमाओं से पूछें गवर्नमेंट के तो वो कहते थे कि नहीं 27वीं तरमीम हमें कुछ नहीं पता, आएगी नहीं। वाकई शायद उनको पता नहीं था, या फिर उनका इख्तियार नहीं है कि वो आके बता सके कुछ, या नोबडी बॉदर्ड के उनसे पूछा जाए या मशवरा लिया जाए कि ये आ रही है तरमीम, इसमें ये ड्राफ्ट्स में ये पॉइंट्स शामिल हैं। खैर एनीवेज बिलावल भुट्टो ने लेकिन तमाम गलत फहमियाँ जो हैं वो दूर कर दी हैं, और उन्होंने ऐलान कर दिया है कि 27वीं तरमीम के हवाले से शहबाज शरीफ और उनके वफ्द ने जो है वो राब्ता किया है, और सरदार जरदारी और बिलावल भुट्टो की सपोर्ट जो है पीपल्स पार्टी की वो मांगी है 27वीं तरमीम को लेकर। अब इस तरमीम में क्या क्या चीज़ें आएंगी वो हम ज़रूर डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको याद होगा जब 26वीं तरमीम आई थी तब से ही ये बातें शुरू हो गई थी कि शायद कुछ ख्वाहिशात, कुछ पॉइंट्स ऐसे रह गए हैं जो कि अब 27वीं तरमीम तो आनी ही आनी है। तो अब जो है वो ये आ चुकी है। क्या पॉइंट्स जो हैं वो इसमें शामिल हैं, एक रफ सा ड्राफ्ट जो है वो बिलावल भुट्टो ने दे दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि आईनी अदालत के क़याम के हवाले से बात की है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की बहाली और जजों के तबादले का इख्तियार जो है वो भी इसमें शामिल है इस तरमीम में। इसके अलावा NFC अवार्ड के हवाले से बात की है, ख़ासतौर पर NFC में सूबाई हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा जो है उस हवाले से बात की गई है। आर्टिकल 243 जो कि आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड है, उसमें भी तरमीम के नकात जो है वो शामिल हैं। इसके अलावा उन्होंने तालीम और आबादी
کی منصوبہ بندی کے اختیارات واپس وفاق کو دینے کے حوالے سے پوائنٹ جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہے، اور الیکشن کمیشن کی تقرری پر جو جاری ایک تعطل ہے اس حوالے سے بھی اس میں بات کی گئی ہے۔ اس کو شامل کیا گیا ہے جو سکندر سلطان راجہ کا ایک اوور سٹے جو ہے چل رہا ہے جنوری سے، تو وہ اس پہ جو ڈیڈ لاک ہے اس حوالے سے بھی جو ہے وہ اس ترمیم میں کوئی چینجز ہم دیکھ سکتے ہیں۔ ہم پوائنٹ بائی پوائنٹ اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ جوڈیشری کے حوالے سے سب سے پہلے بات کرتے ہیں، انہوں نے بات کی ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے حوالے سے۔ کانسٹیٹیوشنل کورٹس کا معاملہ جو ہے وہ کوئی نیا نہیں ہے، پیپلز پارٹی کی یہ ڈیمانڈ جو ہے وہ کافی پرانی ہے، یہاں تک کہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں بھی یہ ڈیمانڈ ان کی شامل تھی، لیکن اس کی جو ریزننگ ہے وہ کافی فنی ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے کورٹس کی ایفیشنسی بڑھانے کے لیے جو جنرل پبلک کے کیسز ہیں ان کو زیادہ جو ہے وہ اس کی ایفیشنسی بڑھانے کے لیے، اس کا بیک لاگ ختم کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ایک کورٹ، کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے وہ الگ سے بن جائے، اور کیونکہ یہ کورٹس آئینی معاملات جو ہیں وہ زیادہ تر ٹائم لے لیتے ہیں ججز کا، کورٹس کا، اور پھر جو جنرل پبلک کے معاملات ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں، تو اس لیے ضروری ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس جو ہیں وہ بنا لی جائیں۔ کانسٹیٹیوشنل بینچز جو ہیں وہ 26ویں ترمیم میں بن گئی۔ کانسٹیٹیوشنل بینچز میں بھی یہی ریزننگ دی گئی تھی کہ جو بیک لاگ ہے اس کو ختم کرنا ہے، اسی لیے اتنے سارے ججز جو ہے وہ بھی اپوائنٹ کیے گئے اور کانسٹیٹیوشنل بینچز کو جو ہے وہ بنایا گیا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس کے بعد سے زیادہ 26ویں ترمیم کے بعد زیادہ ڈویژن دیکھا گیا۔ یہ کیس جو ہے وہ ابھی بھی چل رہا ہے 26ویں ترمیم کے حوالے سے، اور جو دلائل دیتے ہیں وکلا اس سے صاف ظاہر ہے کہ کس قدر فریکچر جو ہے وہ ہمارا جوڈیشل سسٹم نظر آ رہا ہے آفٹر 26th امینڈمنٹ۔ تو بیک لاگ تو امپروو نہیں ہوا، اس میں کوئی کمی جو ہے وہ نہیں آئی، ہوا یہ کہ کورٹس جو ہیں وہ مزید ڈیوائڈ ہو گئی، مزید فریکچرڈ ہو گئی، اور مزید جو ہے وہ کورٹ کا نظام جو ہے اس میں ایک خرابی جو ہے اس میں ہم نے اضافہ ہی دیکھا۔ تو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا معاملہ جو ہے وہ اب کہاں سے آ گیا ہے، اور کیونکہ 26ویں ترمیم میں جو ہے وہ اس کو نہیں مانا گیا، اس پہ نہیں اتفاق ہوا، تو 27ویں ترمیم پر جو ہے وہ اس پر کس طرح سے اتفاق ہوگا۔ لیکن صرف کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا معاملہ نہیں ہے، جب ہم جوڈیشری کی بات کر رہے ہیں ٹرانسفرز کا بھی معاملہ ہے۔ اب ٹرانسفرز میں جو ہے وہ تو حکومت اپنے اہداف حاصل کر لیے تھے، جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس ڈوگر کو جو ہے وہ چیف جسٹس لگایا گیا، بلوچستان لاہور سے ججز کو لا کر وہاں پہ لگایا گیا، اور اس پہ اعتراض بھی اٹھا، لیکن سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ برقرار رکھا کہ جو اپنی پریویس جو ان کا ٹینور ہے کسی بھی جج کا، وہ جب آتے ہیں تو وہ وہیں سے جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگا، اور اس طرح سے ان کی جو سینیورٹی لسٹ پہ جو ان کی پوزیشن ہے وہ چینج نہیں ہوگی۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ جسٹس ڈوگر جو ہے وہ چیف جسٹس لگ گئے۔ اس پر جو ہے وہ اعتراض اٹھایا 5 ججز نے، محسن اختر کیانی، بابر ستار، طارق محمود جہانگیری، سمن رفعت، اس کے علاوہ سردار اعجاز اسحاق خان، ان 5 ججز نے جو ہے وہ اس پر اعتراض اٹھایا۔ نہ صرف اس پر بلکہ انہوں نے جو ایجنسیز کی انٹرفیرنس ہے جوڈیشل معاملات پر، آپ کو یاد ہوگا اس حوالے سے بھی ایک لیٹر لکھا، کچھ ثبوت جو ہیں وہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے پرووائڈ کیے ہیں، تو یہ پر اس پہ کوئی کارروائی یا کوئی ایکشن جو ہے وہ نہیں لیا گیا ہے۔ تو ٹرانسفر کا معاملہ یہ ہے کہ ٹرانسفرز ویسے تو ججز جو ہیں ان کی مرضی کے بغیر کوئی ٹرانسفر جو ہے وہ نہیں ہو سکتا ان کی مرضی کے خلاف، لیکن شاید ایسا ہو اس امینڈمنٹ میں کچھ ایسی چیزیں آ سکتی ہیں کہ اگر ٹرانسفر کیا جائے کسی جج کو اور وہ ریزسٹ کرے تو ہی اسٹینڈز ریٹائرڈ، اور اس کے تھرو شاید جو ناپسندیدہ ججز ہیں، جو آپ کو نہیں پسند، جو آپ کو نہیں بھاتے، ان سے جو ہے وہ ان کو شاید سائڈ لائن کیا جا سکے۔ تو یہ کچھ معاملات ہیں، لیٹس سی کہ کیا جو ہے وہ پوائنٹس آتے ہیں اس امینڈمنٹ میں، ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو سے اینی تھنگ۔ دوسری بات جو ہے وہ NFC ایوارڈ کے حوالے سے کر لیتے ہیں۔ اب یہ ڈبیٹ جو ہے ایک عرصے سے جاری ہے۔ 7th NFC ایوارڈ جو کہ 2010 میں آیا تھا، اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ صوبوں کا شیئر جو ہے وہ بڑھا دیا جائے، جو نیٹ ڈویزیبل پول ہوتا ہے حکومت کے پاس اس میں سے اس کو بڑھا کر تقریباً 47% تھا، اس کو بڑھا کر جو ہے وہ تقریباً 57% تک لے جایا گیا، اور پھر جو حکومت کے پاس بچتا ہے وہ تقریباً 42% جو ہے وہ یہ بچتا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ 18th امینڈمنٹ میں جو ہے اس میں ایک نان فلیکسیبلٹی جو ہے اس کا بھی ایک کلاز ڈالا گیا، جس سے یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ NFC ایوارڈ جو ہے اٹ کین ناٹ بی لیس دین دا شیئر گیون ٹو دیم ان دا پریویس ایوارڈ، تو جو پہلے کے ایوارڈز ہیں اس میں جو شیئر دیا گیا ہے اس سے کم نہیں ہو سکتا، تو یہ ایک نان فلیکسیبلٹی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ تو پروونسز کو جو بھی شیئر دیا گیا فار لیٹس سے 57% دیا گیا ہے، تو اس کو جو ہے وہ چینج نہیں کیا جا سکتا وداؤٹ اے کانسٹیٹیوشنل
کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کیونکہ یہ ڈیسائیڈ کر لیا گیا تھا پہلے. اب ہوتا کیا ہے NFC ایوارڈ میں دو چیزیں ہیں, ایک تو یہ کہ کون کون سے سبجیکٹس جو ہے وہ صوبوں کے پاس جانے چاہیے یا نہیں جانے چاہیے, دوسرا یہ کہ صوبوں کا شیئر جو ہے وہ کتنا کم ہونا چاہیے یا کتنا زیادہ ہونا چاہیے, اس میں جو ہے وہ بیلنس کیسے لایا جائے. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ کون کون سے سبجیکٹس جو ہیں وہ صوبوں کے پاس ہونے چاہیے. تو کسی بھی ڈیموکریسی میں, یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے, سبجیکٹس اس طرح کے ایجوکیشن کے, ہیلتھ کے, اسکل ڈیولپمنٹ ہو گیا, ایگریکلچر ہو گیا, انڈسٹریز ہو گیا, لوکل انفراسٹرکچر, یہ تمام معاملات جو ہیں وہ زیادہ تر پروونسز کے پاس ہی ہوتے ہیں. US کی اگر ایگزامپل دیکھ لیں تو وہاں ایجوکیشن اور ہیلتھ جو ہے وہ اسٹیٹ کے پاس ہی ہے. تھوڑے بہت اختیارات جو ہے ان کو حکومت ایک طرح سے ٹیکنیکل سپورٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے, سینٹر جو ہے. اسی طرح انڈیا میں جو ہے وہ بھی ہیلتھ کے معاملات جو ہیں وہ اسٹیٹ کے پاس ہیں. ایجوکیشن کا معاملہ ہاؤ ایور انہوں نے کنکرنٹ رکھا ہوا ہے, یعنی کہ حکومت, سینٹر اور پروونسز جو ہیں مل کر اس پر کام کرتے ہیں. اب یہ جہاں بات کی ہے بلاول نے ایجوکیشن اور پاپولیشن کے حوالے سے وچ از آلسو ریلیٹڈ ٹو ہیلتھ, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ وفاق کو واپس دینے کا جو ہے شاید امینڈمنٹ میں یہ بھی شامل ہو. اس وقت جو ہے یہ پروونشل میٹرز ہیں. کچھ اگر فیکٹس دیکھے جائیں کہ پروونسز کو یہ اختیارات دینے کے بعد کیا اس میں امپروومنٹ دیکھی گئی ہے, تو وہ اس کے بالکل برعکس نظر آتا ہے. یوسف نظر صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ 2023 کا جو سینسس تھا پاکستان کے اوور آل لٹریسی ریٹ وہ 60% تھا, 60.65% جو ہے وہ انہوں نے بتایا ہے, اور 2017 میں یہ 58.9% تھا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک منیمل انکریز جو ہے وہ دیکھا گیا ہے اوور آل لٹریسی ریٹ میں. تو اتنا زیادہ بجٹ جو دیا گیا صوبوں کو, ایک لارج بجٹ ایلوکیشن کیا جاتا ہے, ڈیولوشن آف پاور جو ہے وہ کی گئی, وفاق نے اپنی پاورز جو ہے وہ صوبوں کو ڈیوالو کی, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ لٹریسی ریٹ میں کوئی خاطر خواہ انکریز جو ہے وہ نظر نہیں آیا ہے. تو ایک تو یہ کہ کون کون سے سبجیکٹس جو ہیں وہ صوبوں کے پاس ہونے چاہیے اور نہیں ہونے چاہیے, یہ آ جاتا ہے. اور اس میں دوسرا جو ہے وہ یہ آ جاتا ہے کہ پرسنٹیج کیا ہونی چاہیے. بہت زیادہ آرگیو کیا ہے بار بار مفتاح اسماعیل جو کہ ایکس فائنانس منسٹر ہیں, انہوں نے بار بار اس بات کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ یہ ایک امبیلنس ہے, اس کو صوبوں کے اختیارات کو کم کرنا چاہیے. صوبوں کے جو یہ اوور آل ڈویزیبل پول ہے اس میں سے صوبوں کا پرسنٹیج جو ہے وہ کم کرنا چاہیے. ان کے خیال میں اس کے دو نقصانات ہیں جب سے صوبوں کو یہ پیسے زیادہ دیے گئے ہیں. ایک تو یہ کہ دے اسٹارٹ اسپینڈنگ منی آن ٹربو چارج, بہت تیزی سے جو ہے وہ پروجیکٹس جو ہے وہ پورے کرنا شروع کرتے ہیں جیسے ہی ان کو یہ پیسے ملتے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے اپنے ٹیکسز جو کہ ان پہ کانسٹیٹیوشنلی فرض ہے کہ وہ اپنے ٹیکسز ریز کریں, اس پر انہوں نے کوئی دھیان جو ہے وہ نہیں دیا ہے, جیسے کہ پراپرٹی ٹیکس, ایگریکلچر انکم ٹیکس اینڈ سیلز ٹیکس آن سروس. یہ تمام بھی صوبوں کی ذمہ داری ہے کہ جب ان کا ڈویزیبل پول بڑھایا گیا تو یہ ان پہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ یہ ٹیکسز میں بھی کنٹریبیوٹ کریں. جبکہ دوسری طرف نہ انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا, جبکہ دوسری طرف جو حکومت ٹیکسز جو ہے وہ کلیکٹ کرتی ہے اس کا 60% جو ہے وہ ان کو دینا پڑتا ہے پروونسز کو. تو حکومت کا اپنا جو ڈیفیسٹ ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. ڈیٹ اور ڈیفنس بجٹ اگر ہم نکال لیں تقریباً 7,000 جو ہے وہ ڈیٹ ہو گیا, 7,000 ارب اور 2,500 ارب جو ہے وہ ڈیفنس کا بجٹ ہو گیا. تو اس کے بعد جو ہے وہ کچھ بھی نہیں بچتا کہ دوسری ڈیولپمنٹ پروجیکٹس پر جو ہے وہ حکومت اسپینڈ کر سکے. تو یہ ایک مشکل جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. دوسری مشکل یہ ہے کہ جب حکومت ٹیکس کلیکٹ کرتی ہے تو اب ان کے پاس جو ایونیوز بچ گئے ہیں کلیکٹ کرنے کے, وہ یا تو امپورٹس ہیں یا تو مینوفیکچرنگ ہے یا سیلریڈ کلاس ہے. سیلریڈ کلاس نے جو ہے وہ ریکارڈ ہائی 605 بلین روپیز جو ہے وہ لاسٹ فسکل ایئر میں جو ہے وہ ٹیکس پے کیا ہے, اور مینوفیکچرنگ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس پہ ٹیکس ڈالنے کی وجہ سے وہ لیس کمپیٹیٹیو جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, اور اس کی وجہ سے ہماری ایکسپورٹس جو ہے وہ بھی اسٹرگل کر رہی ہیں. تو یہ اس کا ایک مفتاح اسماعیل جو ہیں بار بار اس چیز کو ریز کر چکے ہیں, ان کنسرنس کو ریز کر چکے ہیں کہ یہ جو NFC ایوارڈ ہے اس کو کیوں چینج ہونے کی ضرورت ہے. پچھلے 15 سال میں NFC ایوارڈ نے کیا دیا ہے کیا نہیں دیا ہے اس کا ایک انالیسس جو ہے وہ کر چکے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ لٹریسی ریٹ میں جو ہے وہ کوئی امپروومنٹ نہیں آئی. دے آر 11 ملین کڈز آؤٹ آف اسکول ان پنجاب اس وقت. اس کے علاوہ 7 ملین کڈز آؤٹ آف اسکول ہیں سندھ میں, اور دا لٹریسی ریٹ ان KP ہیز ایکچولی ڈکریزڈ.
तो केपी में जो लिटरेसी रेट है वो पिछले 10 सालों में अगर देखा जाए तो उसमें जो है वो कमी ही आई है. सो मोर और लेस इसका क्रक्स ये है कि ये देखना होगा, इसको वापस से जो है वो रिविजिट करना होगा. अब मामला ये है कि पीपीपी जो है वो उनको तो पता है कि वो फिलहाल जो है वो हुकूमत में नहीं आने वाले, क्योंकि पंजाब में जिस किस्म की उनकी पोजीशन है. तो अब जो है वो बलूचिस्तान में रेलिवेंट हैं, वो सिंध जो है वो उनका किला है, तो वो क्यों चाहेंगे कि प्रोविंसेस का ये जो पूल है इसमें किसी किस्म की जो है वो कमी लाई जाए. तो वो ऐसा लगता है कि इस पर अग्री नहीं करेंगे. उन्होंने पहले भी नहीं किया, पहले भी जो है वो इस बारे में काफ़ी जो है वो बातचीत हुई है, लेकिन इस हवाले से जो है वो अग्री नहीं किया है. लेकिन एक पॉइंट यहाँ पर ये है कि आईएमएफ जो है उसने भी इस बात की डिमांड की है कि एक इम्बैलेंस जो है वो नज़र आ रहा है वफाक और सूबों के दरमियान, और इसको ज़रूरत है कि रीविज़िट किया जाए और इस हवाले से जो है वो बात की जाए और एक नया फार्मूला जो है वो लाया जाए. तो हो सकता है कि आईएमएफ की कंडीशंस की वजह से जो है वो इस पर कोई बात करनी पड़े और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी जो है वो किसी एक पेज पर वफाक के साथ आना पड़े एनएफसी अवार्ड को लेकर. तो हो सकता है कि फिर पीपल्स पार्टी को भी जो है वो इस पर कुछ थोड़ा सा जो है वो एक कदम पीछे हटना पड़े. वो इसलिए क्योंकि जब आईएमएफ ने ये बात रखी थी तो जो पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने कहा था कि ये पॉसिबल नहीं है विदाउट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, और नया फार्मूला जब तक तमाम सूबे इस पे अग्री नहीं करते तो एक नया फार्मूला नहीं आ सकता. तो हो सकता है कि इस अमेंडमेंट में एनएफसी को लेकर जो है वो पीपल्स पार्टी को मनाया जाए और फिर कोई बीच का रास्ता जो है वो निकाला जाए. अच्छा जी, इसके अलावा जो है वो एक और चीज़ जिसकी तरफ पॉइंट आउट किया बिलावल भुट्टो ने, वो है कमांड ऑफ आर्म्ड फोर्सेस के हवाले से जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल 243. अब आर्टिकल 243 क्या कहता है? आर्टिकल 243 जो प्रेसिडेंट है उसको इख्तियारात देता है, जो प्रेसिडेंट है उसको वो सुप्रीम कमांड मानता है ऑन द आर्म्ड फोर्सेस, और जो इख्तियारात और पावर्स जो हैं प्रेसिडेंट के पास होती हैं वो ये टू रेज एंड मेंटेन द मिलिट्री, नेवल एंड एयर फोर्स ऑफ पाकिस्तान एंड द रिजर्व्स ऑफ such forces, to grant commission in such forces. The president shall, on advice of the prime minister, appoint the chairman, joint chiefs of staff committee, the chief of army staff, the chief of naval staff and the chief of air staff. और उनके जो सैलरी और अलाउंसेस हैं वो भी डिटर्मिन करता है प्रेसिडेंट. तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि अगर इसमें शायद कोई चेंज की जाए तो कमांड इन चीफ की पोजीशन जो है, सीएनसी की पोजीशन जो कि एक टाइम पे पाकिस्तान में थी, उसको शायद वापस रिवाइव किया जाए. ये पोजीशन जो है वो अयूब खान के पास थी, या खान के पास थी, और आखिरी जो ये पोजीशन थी वो गुल हसन, लेफ्टिनेंट जनरल गुल हसन के पास थी, और इसको 1972 में जो है वो ख़त्म किया गया और फिर इसको तब्दील कर दिया गया कमांड इन चीफ यानी कि सीएनसी को, जो कि ब्रिटिश दौर से जो है वो एक सिस्टम चला आ रहा था, उसको ख़त्म करके फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा जो है वो लाया गया. जो सीएनसी होता है वो तमाम फोर्सेस को हेड करता है और तमाम फोर्सेस के जो चीफ्स होते हैं वो सीएनसी के अंडर आते हैं. तो कमांडर इन चीफ की जो पोजीशन है उसके अंडर आर्मी, एयरफोर्स और नेवल चीफ्स, तीनों फोर्सेस के चीफ्स जो हैं वो कमांड इन चीफ के अंडर जो है वो आते हैं. बहुत सारे मुल्कों में ये होता है, अमेरिका में, यूके में, तो एक इंसान जो है वो हेड करता है तमाम फोर्सेस को. तो ये तब्दीली जो है वो हो सकता है कि की जाए और फिर जो कमांड इन चीफ है उसके पास ये तमाम अथॉरिटीज़ आ जाती हैं कि तबादले क्या करने हैं, चीफ जो है वो कैसे लगाना है, जो कि अब प्रेसिडेंट, इस वक्त प्रेसिडेंट की अथॉरिटी है, प्रेसिडेंट की पावर है, वो कमांड इन चीफ के पास जो है वो ये अथॉरिटी आ जाएगी कि वो आर्मी का चीफ, एयरफोर्स का चीफ और नेवल के चीफ की अपॉइंटमेंट जो है वो खुद करें. और जैसे कि मैंने कहा कि ये 1971 तक जो है ये पाकिस्तान में था. अयूब खान, मूसा खान, याया खान और फिर उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल गुल हसन जो हैं वो लास्ट सीएनसी थे. इसके बाद इस पोजीशन को तब्दील करके टिक्का खान जो है वो बने थे फर्स्ट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ. सो ये कुछ चेंजेस हैं जो कि सुनने में आ रहा है कि आर्टिकल 243 के हवाले से देखी जा सकती हैं इस 27th अमेंडमेंट को लेकर. लास्ट पॉइंट जो है वो है इलेक्शन कमीशन की अपॉइंटमेंट का. आप सब जानते हैं कि इस पे एक डेडलॉक है. सिकंदर सुल्तान राजा जो हैं वो जनवरी में रिटायर हो चुके हैं, लेकिन 26वीं तरमीम में उनको ये इख्तियार हासिल है कि जब तक नई अपॉइंटमेंट नहीं होती तो वो एक्टिंग
چیف کے طور پر جو ہے وہ رہ سکتے ہیں. تو 8 جنوری 2025 کو جو ہے وہ ان کا ٹینیور اینڈ ہو گیا تھا. 26 امینڈمنٹ کے بعد وہ اپنی ڈیوٹی انٹل اے نیو اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ کنٹینیو رکھیں گے. کیا اس میں چینجز آ سکتی ہیں؟ فی الحال تو یہ معاملہ ہے، پروسیس یہ ہے کہ جو اپوزیشن لیڈر ہے اور جو پرائم منسٹر ہے وہ مل کر ایک چیف جو ہے وہ اپوائنٹ کرتا ہے، اور اگر اس پہ کوئی کنسنسس نہیں ہو پاتا تو یہ میٹر جو ہے وہ چلا جاتا ہے پارلیمنٹ میں، اور پارلیمنٹ میں بھی اگر اس پر کوئی کنسنسس نہیں ہو پاتا تو یہ معاملہ جو ہے پارلیمنٹ بائی دا وے کمیٹی بناتا ہے، 12 ممبر کمیٹی، جو کہ ڈیسائیڈ کرتا ہے پھر چیف الیکشن کمشنر، اور وہاں بھی اگر یہ معاملہ ڈیسائیڈ نہیں ہوتا تو سپریم کورٹ میں جو ہے وہ یہ معاملہ چلا جاتا ہے. اب بات یہ ہے کہ اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی امینڈمنٹ لا کے اپوزیشن لیڈر کا جو ہونا اس میں ضروری ہے، شاید اس کو ہی سائڈ پہ کر دیا جائے. جس قسم کے خواہشات جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں اس سسٹم کی، اس نظام کی، اس حکومت کی، تو ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن کا جو ایلیمنٹ ہے اسی کو اس میں سے نکال دیا جائے تاکہ سارا مسئلہ ہی حل ہو جائے چیف الیکشن کمشنر کو لے کر. کیونکہ یہ معاملہ بہت عرصے سے لٹک گیا ہے، اس پہ کیوں کوئی اتنا ٹائم جو ہے وہ اس پر کیوں لگا دیا گیا، کیوں نیا چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ اپوائنٹ نہیں کیا گیا. تو ایسا لگتا ہے کہ اسی وقت کا انتظار ہو رہا تھا 27 امینڈمنٹ کا، کہ اس میں پہلے چینجز لائی جائیں اور پھر اپنی مرضی سے جو ہے وہ اپوائنٹمنٹس کی جائیں. اب بات یہ ہے کہ جب سے ریزرو سیٹس کا فیصلہ آیا ہے تب سے 2/3 میجورٹی تو آ گئی ہے حکومت کے پاس پی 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 کو ملا کر، اور مولانا کی جو ہے وہ اب ضرورت جو ہے وہ ایسی نظر نہیں آ رہی ہے. لیکن لیٹس سی کہ یہ تو ابھی بہت انیشل ہے، یہ ڈرافٹ جو نظر آ رہا ہے اس میں کون سی چیزیں آتی ہیں، کون سی چیزیں جاتی ہیں، کون سی چیزیں صرف ایسی ہی رکھی گئی ہیں، اور اصل میں ہدف جو ہے وہ کیا ہے. جس میں سے جو سر فہرست ہدف جو ہے وہ نظر آتا ہے وہ آبویسلی جوڈیشری کے معاملات نظر آتے ہیں، اور دوسرا آرٹیکل 243 کی امینڈمنٹ جو ہے وہ ایسا لگتا ہے فی الحال اس نظام کی پرائیورٹی ہوگی.